अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का खैर मकदम है, वेलकम है। तो आइए फिर से सबक नंबर 2 की वीडियो नंबर 2 शुरू करते हैं। उससे पहले हम लोग पढ़ चुके थे। अगर आपको याद ना हो तो आप देख सकते हैं, हमने पहले पढ़ा था वज़रिबूहुम अलैहा वहुम अबनाउ अशरीन, और आप उनको तंबी कीजिए जब वो 10 साल के हो जाएं। यहाँ तक हमने पढ़ लिया था। आज हम पढ़ेंगे वक़स्सा अलैया अभी क़िससल अतफ़ाल, यहाँ से पढ़ेंगे। ठीक है। हम आपसे फिर आपको यही रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आप जो भी आपको क्वेश्चन आंसर कराए जाएंगे वो सब आप करते रहना। अल्फाज माने हम नोट कराए रहे हैं साथ साथ। और आपको इन वीडियो से कैसा बेनिफिट मिल रहा है, क्या एडवांटेजेस आप गेन कर रहे हैं, कमेंट करके ज़रूर बताएंगे। और आप कहाँ से बिलोंग करते हैं ये भी बताएंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले इबारत पढ़ेंगे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़स्स अलैय अबी क़िससल अत्फ़ाल लज़ीना हफ़ज़ू अला सलाती फ़ी सिग़री व कान लहुम शअनुन फ़िल किबर। क़ुल्तु या अबी इन्नक ला तहताजु इला अन तज़रिबनी वसअहाफ़िज़ु अला सलवाति वकज़ालिक फ़अल्तु फ़क़द कुन्तु उसल्ली ऐनमा कुन्तु इज़ा ज़हबतु इला अस्सूक़ि औ कुन्तु फ़ी शुग़लिन वअदरकतनी अस्सलातु फ़ी मकानिन सल्लैतु लिअन्नी अरा अन्नास ला यख़जलून मिनल अक्लि इज़ा जाउ वल्लअबि इज़ा अरादु फलिमाज़ा अख़जलु मिन अस्सलाह व इन्न सलात लफरीज़तुन व इन्न सलात लशरफुन लिलमुस्लिम। इबारत के बाद इसका तर्जमा देखते हैं। वक़स्सा अलैया अबी क़िससल अत्फ़ाली, क्या मतलब है इसका? इसका मतलब है क़स्सा अला के साथ, मैंने आपको पहले बताया था पहली वीडियो में, का मतलब होता है किस्से सुनाना अला के साथ। वैसे क़स्सा क़ुस्सु बाबे नसरा से काटने के माने में आता है, लेकिन जब इसमें जो सिला डाल रखा है अला, तो फौरन सिला लगते ही किसी भी फ़ैल के माना बदल जाते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे कि क़स्सा अला के साथ माना बदल गए हैं। माना क्या हो गए इसके? इसके माना हो गए हैं किस्से सुनाना। तो क़स्सा वक़स्सा अलैया, और मुझे किस्से सुनाए अभी मेरे वालिद ने। अभी यहाँ पर फ़ाइल बन रहा है, असल था अबुन प्लस या ज़मीर, तो अबुन मुज़ाफ बन गया और या ज़मीर जो कि मुतकल्लिम वाहिद मुतकल्लिम की तरफ लौट रही है, ये मुज़ाफ़िले बन गई। तो यहाँ पर ये मुज़ाफ़ और मुज़ाफ़िले मिलकर के क्या बन गया? फ़ाइल बन गया। इसका फ़ैल कौन है? इसका फ़ैल है क़स्सा। समझे? तो क्या बोले यहाँ पर कि वक़स्सा अलैया अबी, और मेरे वालिद ने मुझे किस्से सुनाए। किसके? क़िससल अत्फ़ाली। क़िस्सतुन की जमा क़िसस पहले बोल चुके हैं हम लोग। क़िससल अत्फ़ाली, उन बच्चों के किस्से, अल्लज़ीना जो, हाफ़ज़ू जिन्होंने, अल्लज़ीना का मतलब जिन्होंने, ये इसमें मौसूला है। अब इसमें मौसूला क्या चीज़ होती है, इसके लिए आप हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं हमारे नंबर पर। हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9760708646। इस नंबर पर आप हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। अगर आप लोग बाहर से हैं तो आप इंटरनेशनल कोड यूज़ करना ना भूलें। 91 हमारा इंडिया का इंटरनेशनल कोड है, तो +919760708646 ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है। यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, हमसे बराह रास्त कांटेक्ट कर सकते हैं। ये हमारा नंबर है। इसको मैं एक बार सही से करके लिख देता हूँ ताकि आप इसको अच्छे से देख सकें, याद कर सकें। तो हमारा व्हाट्सएप नंबर है 9760708646। ठीक है। आप हमें इस नंबर पर भी बात कर सकते हैं या कमेंट कर सकते हैं। तो आइए कम बैक करते हैं। तो मुझे मेरे वालिद साहब ने उन बच्चों के किस्से सुनाए, अल्लज़ीना जिन्होंने, हाफजू पाबंदी की, अलसलाती नमाज पर। देखो हाफजा युहाफिजु मुहाफजतन का मतलब होता है अला सिले के साथ पाबंदी करना। हाफजा युहाफिजु, इसका मजदर बनेगा मुहाफजतन। इसका मजदर क्या बनेगा? मुहाफजतन, जो कि बाबे मुफाअला से है। मुहाफजतन जो कि बाबे मुफाअला से है। इसका मतलब अला सिले के साथ मतलब बन जाएगा पाबंदी करना। तो मुझे मेरे वालिद साहब ने उन बच्चों के किस्से सुनाए, अल्लज़ीना जिन्होंने, हाफजू अला सलाती नमाज की पाबंदी की है, फिस सिगरी बचपने में। सिगर का मतलब होता है चाइल्डहुड, बचपना। अस्सिगर का मतलब होता है अस्सिगर,
ٹھیک ہے نا. بچپنا کیا بولیں گے اس کو؟ پین ہے بچپنا. انگلش میں بولتے ہیں اسی کو ہم چائلڈ ہوڈ. چائلڈ ہوڈ. وَكَانَ لَهُمْ شَأْنٌ فِي الْكِبَرِ. اور ایسے بچے تھے وَكَانَ لَهُمْ اور ان کے لیے تھی شأنٌ ایک شان. ٹھیک ہے نا. فِي الْكِبَرِ جب وہ بڑے ہو گئے یعنی بڑکپن میں. تو کیا ہے کہ بچپنے میں انہوں نے نماز کی پابندی کی. وَكَانَ لَهُمْ شَأْنٌ فِي الْكِبَرِ اور ان کی بڑکپن میں. فِي الْكِبَرِ بڑکپن میں ان کی ایک شان ہو گئی. وَكَانَ لَهُمْ شَأْنٌ فِي الْكِبَرِ ان کی ایک شان ہو گئی بڑکپن میں. اس کے بعد کہہ رہے ہیں قلت یا ابی میں نے کہا یا ابی اے میرے والد. کیا کہا؟ اے میرے والد. قلت میں نے کہا یا ابی اے میرے والد انک لا تحتاج الی ان تضربنی. ان حرف مشبہ بالفعل ہے یہ، اور آپ سب جانتے ہیں بچوں حروف مشبہ بالفعل 6 ہیں. انا، انا، کانا، لاکنہ، لیتا، لعل. یہ مبتدا خبر پر داخل ہوتے ہیں. مبتدا کو اپنا اسم بنا کر کے منصوب کر دیتے ہیں اور خبر کو مرفوع کر دیتے ہیں. تو ان کا بے شک آپ لا تحتاجو محتاج نہیں ہوں گے یعنی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی. تو احتاجا یحتاجو کا مطلب ہوتا ہے احتاجا یحتاجو احتیاجن کا مطلب ہوتا ہے الا کے ساتھ ضرورت پڑنا. محتاج ہونا. انک لا تحتاج الی اے میرے والد انک بے شک آپ کو لا تحتاج الی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی ان تضربنی اس بات کی کہ آپ مجھے ماریں. ان یہ کیا ہے؟ ان یہ آپ کا حروف ناصبہ میں سے ہے. اور پیارے بچوں آپ جانتے ہیں حروف ناصبہ ان لن کئی اذن 4 ہیں. حروف ناصبہ کتنے ہیں؟ ان لن، ان لن نہ کہ لئی غلط ہو گیا. ان لن کئی اذن یہ 4 ہیں جو کہ مضارع پر داخل ہوتے ہیں، مضارع کو منصوب کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو لا تحتاج الی ان تضربنی کہ آپ مجھے ماریں اس چیز کی آپ کو ضرورت نہیں پڑے گی. وَسَأُحَافِظُ اور میں انقریب پابندی کروں گا علی الصلوات نمازوں کی. آپ جانتے ہیں بچوں صلات کی جمع ہے صلوات. صلات کی جمع کیا ہے؟ صلواتن نماز. درود بھی آتا ہے. وَكَذَلِكَ فَعَلْتُ اور اسی طرح میں نے کیا، اور میں نے اسی طرح کیا یعنی پابندی کی. کذالک کا مطلب ہوتا ہے اسی طرح. کذالک کا مطلب اسی طرح. ٹھیک ہے نا. لائک دس. وَكَذَلِكَ فَعَلْتُ اور میں نے اسی طرح کیا. فعلت میں نے کیا. فقد كنت اصلی تو میں نماز پڑھ لیتا تھا. ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جب مضارع پر کانا داخل ہوتا ہے تو یہاں پر میں لکھ رہا ہوں بچوں کانا پلس مضارع، کانا پلس مضارع جب آئے برابر ہو جاتا ہے ماضی بعید کے. کانا مضارع پر آ جائے تو کیا بن جاتا ہے؟ ماضی استمراری بن جاتا ہے. ماضی استمراری بن جاتا ہے. ٹھیک ہے نا. بس سنائیے. اور جب کانا پلس ماضی ہو جائے، جب کانا ماضی پر آ جائے تو بن جاتا ہے ماضی بعید. اور جب قد ماضی پر آ جائے تو مطلب بن جاتا ہے ماضی قریب. یاد رکھنا یہ باتیں. اور جب پیارے بچوں جب قد مضارع پر آ جائے تو اس کا مطلب بن جاتا ہے کبھی کبھی. جیسے میں آپ سے بولوں قد العب، العب اس کا مطلب بن جاتا میں کبھی کبھی کھیلتا ہوں. بولو ذرا بات کیسی لگی؟ میں کبھی کبھی کھیلتا ہوں. بات سمجھ آ گئی ہے؟ تو یہ بات یاد رکھیں گے. اس کا اسکرین شاٹ لے لیں گے کیونکہ مجھے یہاں سے مٹانا ہے. اسکرین شاٹ لے لیجیے. چلیے تو ہم کیا بول رہے ہیں کہ فقط کنتو اصلی تو یقیناً میں نماز پڑھ لیتا تھا. اینما کنتو میں جہاں بھی ہوتا. اینما کا مطلب کیا ہے؟ اینما کنتو
ठीक है ना, जहां भी मैं होता, आई नमा का मतलब जहां भी, आई नमा का मतलब बोलो बच्चों, जहां भी, जहां भी मैं होता मैं नमाज पढ़ लेता। खुन तो इजा जहाब तू, मैं जब जाता, इला सूकी बाजार की तरफ, यानी जब मैं बाजार जाता, औ कुंतु या मैं होता, फी शुगलिन किसी काम में। शुगलिन नकिरा है तो नकिरा का तर्जमा कोई, किसी, कुछ एक से करते हैं। जया में किसी काम में होता, बिजी होता, वह अदरकतनी सलातु और नमाज मुझे पा लेती। अदराका युद्रिक का मतलब होता है प्यारे बच्चों पाना। अदराका युद्रिकु इदराकन का मतलब क्या होता है, पाना, इदराक करना। तो अइनमा कुंतु जहां भी मैं होता, कुंतु इजा ज़हबतु इला सूक की जब मैं बाजार जाता, औ कुंतु फी शुगलिन या मैं किसी काम में होता, व अदरकतनी सला और नमाज मुझे पा लेती, मतलब नमाज का वक्त हो जाता, फी मकानिन किसी भी जगह में, फी मकानिन किसी भी जगह में, तो मैं क्या करता, सल्लैतु तो मैं नमाज पढ़ लेता। समझ रहे हैं बात को। तो ऊपर से देखेंगे क्या कह रहे हैं कि कुंतु मैं इजा ज़हबतु इला सूक जब मैं कभी बाजार जाता, औ कुंतु फी शुगलिन या मैं किसी काम में होता, वो अदरकतनी सलातु या नमाज मुझे पा लेती, ठीक है ना, तो क्या होता, तो मैं नमाज पढ़ लेता। वो अदरकतनी सलातु नमाज मुझे पा लेती, फी मकानिन किसी जगह में, तो सल्लैतु तो मैं नमाज पढ़ लेता। li अन्नी अरा क्योंकि मैं देखता हूँ, अन्नासा लोगों को, अन्नासा क्योंकि मैं लोगों, लियन्नी का मतलब क्या हुआ बच्चों, लियन्नी का मतलब हुआ इसलिए की, लियन्नी का मतलब इसलिए की, लियन्नी का मतलब इसलिए की, लियन्नी इसलिए की, मैं देखता हूँ, आरा मैं देखता हूँ, अन्नासा लोगों को, ला यखजलूना वो शर्मिंदा नहीं होते हैं, शर्म महसूस नहीं करते हैं। खजिला यखजलू ये कौन से बाब से आता है बच्चों, बाब समिया से आता है। ये बाब समिया ये सब चीज़ें क्या हैं, इसके लिए बच्चों आप हमारा नवसर बेहतर तौर पर पढ़ने के लिए, जानने के लिए हमारा ऑनलाइन कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं। बहुत मामूली सी कीमत पर आपको बहुत बेहतर तरीके से सादा अंदाज में पढ़ाने की कोशिश की जाएगी। खजीला यखजलू का मतलब होता है शर्मिंदा होना। शर्म महसूस करना। वला यखजलून मिनल अकली कि वो जो लोग होते हैं, ला यखजलूना वो शर्माते नहीं है, शर्मिंदा नहीं होते हैं, मिनल अकली खाने से, इज़ा जाऊ जब वो भूखे होते हैं। तो जा का मतलब होता है जा यजू जौअन, बाब नसरा से आता है भूखा होना, टू बी हंगर, जब वो भूखा होते हैं। वल्लाबी और ना शर्माते हैं खेल से। यहाँ पे है ना देखो ये मिनल जो है, मिन का मतलब से जो हरफे जार है, इसका ताल्लुक मिनल अकली खाने से, और इसी का ताल्लुक बच्चों फिर यहाँ पर लाबी से भी है। मिनल लाबी और ना वो खेलने से शर्माते हैं, ठीक है ना। इज़ा जब, अरादू जब वो चाहें, अरादा माने चाहना, जब भी यानी वो चाहते हैं, तो ना वो तो खाने से शर्माते हैं, शर्मिंदा होते हैं, ना खेलने से जब वो चाहते हैं। फलिमाज़ा अखजलु मिनस्सला, क्या बात है, फलिमाज़ा, लिमाज़ा माने क्यों, तो फलिमाज़ा तो क्यों, अखजलू में शर्मिंदा हूँ, मिना सलाती नमाज से, तो क्यों मैं नमाज शर्मिंदगी महसूस करूँ, क्यों, व इन्ना सलात लफरीज़तुन और बेशक नमाज तो एक फरीज़ा है, एक फ़र्ज़ है, ऑब्लिगेशन है। फरीज़तुन का मतलब वो चीज़ जिसको करना कंपलसरी हो, इंग्लिश में बोलते हैं इसी को ऑब्लिगेशन, ऑब्लिगेशन फरीज़ा। उसके बाद है व इन्ना सलात लशरफुन लिल मुस्लिम और बेशक नमाज एक शरफ है, शरफ इज़्ज़त की चीज़ है, लिल मुस्लिमी मुसलमान के लिए। व खरज तो मर्रतन एक मरतबा मैं निकला, मर्रतन का मतलब एक मरतबा, इला मुबारातिन मैच की तरफ, यानी मैच देखने निकला। मुबारत का मतलब बच्चों मैच, कौन सा मैच, जो खेल वाला मैच जो होता है। मुबारातन का मतलब क्या होता है बच्चों, मैच, वो क्रिकेट का मैच हो, फुटबॉल का हो, हॉकी का हो, वॉलीबॉल का हो, टेनिस का हो, एट्सेट्रा। व खरज तो मरतन इला मुबारातिन एक मरतबा मैच देखने निकला। वकाना जिहामू, ये जिहामी गलत है यहाँ पर, ये इसको जिहामू करो, ठीक है ना, ये मिस प्रिंट है, ये गलत है बच्चों, ये क्या है, ये मिस प्रिंट है, बल्कि यहाँ पर होना चाहिए जिहामू। वकाना जिहामू शदीदन और यकीनन भीड़ बहुत ज़्यादा थी, वकाना जिहामू शदीदन भीड़ बहुत ज़्यादा थी। व अदरकतनी
اور مجھے پا لیا صلاۃ العصری عصر کی نماز نے، مجھے عصر کی نماز نے پا لیا. کیا مطلب؟ یعنی عصر کی نماز کا وقت ہو گیا، عصر کی نماز کا وقت ہو گیا. وَأَدْرَكَتْنِي صَلَاةُ الْعَصْرِ وَكُنْتُ عَلَى وُضُوءٍ، اور میں وضو پر تھا، یعنی میری وضو تھی. وَكُنْتُ عَلَى وُضُوءٍ، میں وضو پر تھا مطلب میری وضو تھی. فَقُمْتُ، تو میں کھڑا ہو گیا. اصلی، اور نماز پڑھنے لگا. وَجَعَلَ النَّاسُ، اور لوگ يَنْظُرُونَ، دیکھنے لگے، الیہ، میری طرف. وَيَتَعَجَّبُونَ، اور تعجب کرنے لگے. بچوں دیکھیں ہم اس طرح کی بات بولتے ہیں نا، وہ کھانے لگے، وہ پینے لگے، وہ جانے لگے، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ آپ مضارع پر جعل یا بدأ استعمال کرو تو اس کے معنی کیا ہو جاتے ہیں؟ لگنے کی میننگ پیدا ہو جاتی ہے. لگنا، لگنے، لگا، لگنے لگا. جیسے جعلت آکل، میں کھانے لگا. جعلت آکل، میں کھانے لگا. تو وجعل الناس ينظرون، تو لوگ دیکھنے لگے، الیہ، میری طرف، مطلب مجھے دیکھنے لگے. وَيَتَعَجَّبُونَ، اور تعجب کرنے لگے. ٹھیک ہے نا، وَيَتَعَجَّبُونَ، اور تعجب کرنے لگے. وَأَكْمَلْتُ صَلَاتِي، اکمل اکمل پورا کرنا، کمپلیٹ کرنا، اور میں نے اپنی نماز پوری کی. صلاتی، اپنی نماز. بسکینۃ، سکون کے ساتھ. واعتدال، اور اعتدال کے ساتھ، نہ یعنی نہ بہت زیادہ جلدی اور نہ بہت ٹھہراؤ کے ساتھ. ورجعت الی المبارات، اور پھر میں میچ دیکھنے کے لیے لوٹ گیا. ورجعت الی المبارات. ٹھیک ہے بچوں. اس کے بعد ہے وَلَمَّا انْتَهَتِ الْمُبَارَاتُ، لما کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ جب. ولما، اور جب. انتہت المبارات، جب میچ ختم ہو گیا. انتہا ینتہی کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ انتہا ینتہی کا مطلب ہوتا ہے ختم ہونا. انتہا ینتہی مانے ختم ہونا. ٹھیک ہے نا. جب میچ ختم ہو گیا. جاء الی رجل، تو میرے پاس ایک آدمی آیا. وسألنی، اور مجھ سے سوال کیا. عن اسمی، میرے نام کے بارے میں. واسمی والدی، اور میرے والد کے بارے میں. بچوں سأل یسألو کا مطلب ہوتا ہے سوال کرنا، لیکن جب اس میں ان کے ساتھ آ جائے تو مطلب ہو جائے گا کے بارے میں سوال کرنا. کے بارے میں سوال کرنا، کسی چیز کے بارے میں. جیسے وسألنی عن اسمی، کہ میرے نام کے بارے میں. واسمی والدی، اور میرے والد کے نام کے بارے میں سوال کیا. وسألنی عن سنی، اور میری عمر کے بارے میں سوال کیا. فأخبرته، تو میں نے ان کو خبر دے دی. فأثنى على ابی خیرا، تو انہوں نے میرے والد کی تعریف کی. اسنا یسنی، علی کے ساتھ بولتے ہیں تعریف کرنا. جیسے ہے نا ثنا پڑھتے ہیں ہم لوگ، ثنا سبحانک اللہم ثنا. اسنا یسنی، تو میرے والد کی یعنی بہترین تعریف کی. ودعا لی بالبرکہ، اور میرے لیے برکت کی دعائیں کی. وقال، اور کہا. ما رأیت، میں نے نہیں دیکھا. ولدن، کسی لڑکے کو. یصلی، جو نماز پڑھتا ہو. فی المباراتی، کھیل میں، میچ میں. وَيَتْرُكُ كَثِيرٌ مِّنَ النَّاسِ، اور بہت سارے لوگ چھوڑ دیتے ہیں. الصَّلَاةَ، نماز کو. فی هذا الوقت، اس وقت میں. فحمدت اللہ، تو میں نے اللہ کی حمد بیان کی. وشکرت ابی، اور میں نے اپنے والد صاحب کا شکر ادا کیا. تو یہ آپ کا چیپٹر اتنا ہو گیا ہے. اب ایک اور ویڈیو آپ کو ملے گی، اس میں آپ کا یہ چیپٹر فنش ہو جائے گا. اس میں سوال جواب بھی کرائیں گے. تو کیسا لگا آپ کو ویڈیو؟ تو آپ ہمیں کامنٹ کر کے ضرور بتائیں. ہماری ویڈیو کو آپ شیئر کر سکتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کرنا ہرگز نہ بھولیں اگر آپ کو کوئی فائدہ ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. ویڈیو کو لائک بھی کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.